बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। मैदान करबला एक ऐसी दुख भरी दास्तां है कि तारीख में जब भी उसे लिखा जाता है तब तब मुसलमान खून के आंसू रोते हैं। 10 मुहर्रम को मैदान करबला की तपती हुई ज़मीन पर जब 3 दिन के प्यासे इमाम हुसैन को शहीद किया गया, उनके सर मुबारक को जब तन से जुदा किया गया और नेज़े पर चढ़ाया गया, सर नेज़े पर था और लबों पर थी कुरान पाक की तिलावत। ऐसा दीन था मेरे हुसैन का। अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार अपने नवासे इमाम हुसैन को सीने से लगाते, ऊंचा करते और दुनिया को ये बताते थे कि ए लोगो, ये हुसैन मुझसे है और मैं इस हुसैन से हूँ। सुन लो, अगर कभी हुसैन पर कोई मुश्किल वक्त आए और वो तुमसे मदद मांगे तो पीछे मत हटना, उसका साथ देना। ये जन्नत के जवानों का सरदार है, ये मेरा ही खून है, मेरी ही औलाद है। लेकिन अफसोस, रसूलुल्लाह की रहमत को गए अभी ज़्यादा वक्त नहीं हुआ था कि करबला के तपते मैदान में एक तरफ लाखों का हजूम खड़ा था और दूसरी तरफ वही हुसैन जिसे रसूलुल्लाह ने अपने कांधों पर बिठा करके उम्मत को दिखाया था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बार बार अपने नाना की उम्मत से कहते रहे कि ए लोगो, क्यों मेरा रास्ता रोका है, मुझे पहचानो, मैं तुम्हारे नबी का नवासा हूँ। क्यों मेरे बच्चों को 3 दिन से प्यासा रखा हुआ है, क्यों मेरे अजीजों को शहीद किया गया है। बताओ, क्या मैंने रसूलुल्लाह की शरीयत में कोई बदलाव किया, किसी का हक छीना या किसी पर जुल्म किया। इतने में यजीद की फौज एक आवाज में बोल पड़ी, ए हुसैन, हम तुझे तेरे बाबा अली से दुश्मनी के बदले में कत्ल कर रहे हैं ताकि यजीद हमारी झोलियां दौलत से भर दे। इमाम हुसैन ने फरमाया कि ए लोगो, आज जिस इस्लाम का परचम तुम्हारे हाथों में है उसे मेरे बाबा अली ने बुलंद किया था। भूल मत जाना, अगर खंदक के मैदान में अली ना होते तो इस्लाम की फतह नामुमकिन थी। वो अली जिसने पूरी जिंदगी इस्लाम की तबलीग की, हक को बुलंद किया, रसूलुल्लाह की हिफाजत की, और आज तुम उसी अली को ये सिला दे रहे हो। लोगो, याद करो, रसूलुल्लाह ने कितनी बार मेरे बाबा का हाथ उठाकर कहा था कि जहां हक होगा वहां अली होगा और जहां अली होगा वहां हक होगा। और आज उसी अली और रसूल की औलाद को ये इनाम दिया जा रहा है। इतने में यजीद की फौज के सरदार ने देखा कि कहीं फौज में बगावत ना हो जाए। वो शिमर से बोला कि ए शिमर, क्या देख रहा है, हमला कर। बस फिर क्या था, लाखों की फौज ने रसूलुल्लाह के नवासे पर हमला कर दिया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का नाम लिया और अपनी तलवार खींच ली। तारीख गवाह है, एक तरफ लाखों का हजूम और दूसरी तरफ 3 दिन का भूखा प्यासा हुसैन बिन अली। जमीन ने ऐसी जंग पहले कभी नहीं देखी थी। एक तन्हा हुसैन और लाखों के मजबे को रोके खड़ा है। कई बार दुश्मन के घुड़सवार पीछे पलट कर भागे। इमाम हुसैन ने यजीद की फौज से कहा कि देखो, 3 दिन के भूखे की जंग, देखो 3 दिन के प्यासे की जंग, देखो रसूल के इस नवासे की जंग, इसकी जंग देखो जिसका जवान भाई कत्ल हो गया, जिसकी आंखों के सामने उसके बेटे को मार दिया गया, जिसने अपने हाथों से अपने बच्चे की कब्र बनाई, फिर भी मैदान में शेर की तरह खड़ा है। इसी बीच गैब से आवाज आई, हुसैन, तेरा अल्लाह तुझसे राजी है। बस ये सुनते ही इमाम हुसैन ने अपनी जुल्फे समेटी। उमर बिन साद ने शिमर से कहा कि ए शिमर, क्या देख रहा है, ये अली का शेर है, इसे मैदान में हराना नामुमकिन है। जाओ, खैमों को आग लगा दो। बस फिर कुछ जालिमों ने रसूल की बेटियों के खैमों को आग लगा दी और कुछ इमाम हुसैन पर दूर से तीर चलाने लगे। इमाम कभी बीबियों के खैमों की तरफ दौड़ते, कभी फिर से दुश्मन की तरफ लपकते। उमर बिन साद और शिमर ने फौज को 4 हिस्सों में बांट दिया और हुक्म दिया कि कोई भी हुसैन के करीब ना जाए, जिसके पास जो कुछ भी है वो दूर से ही हुसैन पर चलाए। कोई नेजा लिए खड़ा था तो उसने नेजा फेंका, कोई हाथ में तीर थामे था तो वो तीर पर तीर चलाते जा रहा था, जिसके पास पत्थर थे उसने पत्थर मारे। तारीख गवाह है कि जो बेबस था, जिसके पास कुछ भी नहीं था, उसने करबला की तपती हुई मिट्टी उठाई और उस मिट्टी को हुसैन की तरफ उछालता रहा। ये कैसी जंग थी। हुसैन के जिस्म मुबारक पर जख्म ही जख्म, हर तरफ से तीरों की बौछार थी, नेज़ों की बौछार थी। इतना सब कुछ झेलने के बाद इमाम हुसैन का जिस्म मुबारक तीरों से ढक गया। हाल ये था
کہ جسم نظر تک نہیں آ رہا تھا، بس تیر ہی تیر نظر آ رہے تھے۔ وہ نواسہ رسول جو کبھی نانا کے کاندھوں پر بیٹھا تھا، آج اسی تپتی ہوئی کربلا کی زمین پر اپنی آخری سانسیں لے رہا تھا۔ جیسے ہی نواسہ رسول گھوڑے کی پیٹھ سے اتر کر زمین پر آئے، یزید کی فوج خوشی سے جھوم اٹھی۔ انہیں لگا کہ اب کام تمام ہو گیا، مگر اس وقت ایک عجیب منظر دیکھنے کو ملا۔ وہ وفادار گھوڑا جس پر امام حسین سواری کیا کرتے تھے، وہ چاروں طرف چکر لگانے لگا، کبھی حسین کی دائیں طرف آتا تو کبھی بائیں طرف، جیسے کہہ رہا ہو کہ اے میرے آقا، میں ان تیروں سے آپ کو بچا لوں۔ اس گھوڑے کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ وہ خود کو آگے کر کے اپنے مالک کو ان ظالموں کے تیروں سے بچانا چاہتا تھا۔ وہ ہنہناتا رہا، تڑپتا رہا، لیکن کیا ہی کر سکتا تھا۔ امام حسین کے زخم اتنے گہرے تھے کہ اب وہ اٹھ بھی نہیں سکتے تھے۔ اتنے میں عمر بن سعد نے یہ منظر دیکھا تو بولا کہ اے لوگو، ٹھہر جاؤ، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا کہ اسی گھوڑے پر رسول اللہ نے سواری کی تھی، کہیں کوئی تیر اس گھوڑے کو نہ لگ جائے۔ بس پھر تیروں کی بوچھار تھم گئی۔ اتنا افسوس تھا ان لوگوں کو، اس گھوڑے کا تو ادب تھا جس پر رسول اللہ سوار ہوئے، لیکن اس نواسے کا ادب وہ بھول چکے تھے جسے رسول اللہ نے اپنے کاندھوں پر بٹھا کر پوری امت کو دکھایا تھا کہ امام حسین علیہ السلام اب بھی اسی تپتی ہوئی زمین پر لیٹے تھے، سر مبارک مٹی پر رکھا ہوا تھا، اور وہ ہونٹوں سے الفاظ نکل رہے تھے کہ اے میرے رب، تیرا شکر ہے، تو نے مجھے اس آزمائش کے لائق سمجھا۔ ادھر یزید کے مختلف سپاہی دھیرے دھیرے قریب آنے لگے، وہ کوئی تلوار لیے، کوئی خنجر لیے۔ جو بھی حسین کے قریب جاتا، بس جیسے ہی چہرہ دیکھتا، اسے وہی چہرہ نظر آتا جسے دیکھ کر کبھی وہ ایمان لایا تھا، رسول اللہ کا چہرہ۔ وہ چیختا ہوا پیچھے بھاگ جاتا، وہ دور ہو جاتا۔ کسی کی ہمت نہیں پڑ رہی تھی کہ حسین کا سر جدا کر سکے۔ اتنے میں شمر آگے بڑھا، اس نے تلوار کو ہاتھ میں لیا اور کہا کہ یہ کام مجھ سے ہی ہوگا۔ جیسے ہی شمر نے خنجر امام حسین کے گلے پر رکھا، اس نے دیکھا کہ امام حسین کے لب ہل رہے ہیں۔ اس نے دل میں سوچا کہ ہم نے حسین کا پورا خاندان قتل کر دیا، 3 دن تک ان کے بچوں کو پیاسا رکھا، شاید حسین ہمیں بد دعا دے رہے ہیں۔ وہ سننے کے لیے کان جھکا کر پاس ہوا تو کیا سنا کہ امام حسین علیہ السلام اپنے رب سے دعا کر رہے تھے کہ اے اللہ، تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے اس عظیم امتحان کے لیے حسین کو چنا۔ اتنے میں امام حسین نے اپنی کمزور آنکھیں کھولی، شمر کی طرف دیکھا اور بولے اے شمر، کیا تجھے معلوم نہیں کہ میں کون ہوں؟ میں رسول اللہ کا نواسہ ہوں، میں وہی ہوں جو جنت کا سردار ہے، میں حق پر ہوں، بے گناہ ہوں، پھر بھی میری گردن پہ خنجر کیوں رکھ رہا ہے؟ شمر کانپتے لفظوں میں بولا کہ مجھے معلوم ہے، لیکن کیا کروں؟ یزید نے وعدہ کیا ہے کہ میری جھولی دنیاوی دولت سے بھر دے گا۔ اور وہ جو کہتے ہوئے ناپاک ہاتھوں سے امام حسین کا گلا کاٹتا رہا۔ یزید کی فوج خوشی سے ناچتی رہی۔ حسین کا سر مبارک منہ پہ بھالے پہ اٹھا دیا گیا۔ حسین کا سر قلم ہوتے ہی سادات کے خیمے لوٹ لیے گئے، بی بی سکینہ کو تھپڑ مارے گئے اور رسول اللہ کی نواسیوں کے سروں سے چادریں چھین لی گئی۔ امام حسین کے جسم مبارک کی توہین کی گئی۔ تاریخ میں لکھا گیا کہ جو چیزیں حسین کے جسم پر تھی وہ چھین لی گئی۔ اتنے میں ایک بے درد شخص امام حسین کے جسم کے قریب آیا، دیکھا کہ حسین کے ہاتھ میں ایک انگوٹھی ہے۔ اس نے اتارنے کی بہت کوشش کی، مگر جب انگوٹھی نہ اتری تو اس ظالم شخص نے حسین کی انگلی کاٹ ڈالی اور انگوٹھی لے کر بھاگ گیا، اور امام حسین کے جسم مبارک کو رسیوں سے باندھ دیا گیا۔ اس پاک جسم کو کربلا کی تپتی ہوئی زمین پر ادھر سے ادھر گھسیٹا گیا۔ اس نے میں عمر بن سعد نے شمر سے کہا کہ اے شمر، حسین اور اس کے ساتھیوں کے جسموں کا ایسا حال کرو کہ قیامت تک کوئی بھی یزید کے خلاف آواز اٹھانے کی ہمت نہ کرے۔ سب کے جسموں سے سر کو جدا کر دو اور سب کی لاشوں کو پامال کر دو، تاکہ زمین کربلا گواہ رہے۔ مگر کہاں، کربلا کا میدان گواہ بنا کہ ظالم چاہے جتنی بھی سازش کر لے، حسین کا نام مٹا نہیں سکتا۔ جہاں جہاں کوئی قبیلہ آتا وہ کہتا کہ ہم اپنے شہید کی لاش کو پامال نہیں ہونے دیں گے۔ بی بی ام لیلہ کے قبیلے نے کہا کہ ہم علی اکبر کا لاشا پامال نہیں ہونے دیں گے۔ بی بی رباب کے قبیلے نے کہا کہ ہم علی اصغر کا لاشا پامال نہیں ہونے دیں گے۔ ایک ایک شہید کا جسم وہاں سے ہٹایا گیا، مگر تاریخ گواہ ہے کہ صرف رسول اللہ کا نواسہ اس تپتی ہوئی کربلا کی مٹی پر پڑا رہا۔
मगरिब के घोड़े मशरिक की तरफ दौड़ते और मशरिक के घोड़े मगरिब की तरफ दौड़ते। हुसैन का जिस्म मुबारक पामाल होता रहा। इमाम जाफर सादिक फरमाते हैं कि मेरा सलाम हो मेरे उस गरीब दादा पर जिसकी लाश को इस तरह से पामाल किया गया कि दाईं पसलियां बाईं पसलियों में ढस गई और बाईं पसलियां दाईं पसलियों की तरफ चली गई। उनका सीना और पीठ एक साथ हो गई। सलाम हो मेरे उस दादा हुसैन पर जिनके जिस्म मुबारक के टुकड़ों को करबला की मिट्टी पर बिखेर दिया गया और जंग में भी कज़ाना हुआ सजदा हुसैन का। ऐसी इबादत थी मेरे हुसैन की। प्यारे दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। इसको आगे शेयर लाजमी कीजिएगा और अगर आप इस्लामिक मालूमात से भरपूर वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल निम्रा वॉइस स्टोरीज़ को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा। दुआओं में हमें याद रखिएगा और अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। जज़ाकल्लाह।